अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, इस्लामी रिश्ते से लगने वाली मेरी माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए हम और आप अल्लाह तबारक व ताला की नामों की फजीलत जानते हैं। जो नाम या वासे वो है। जो कोई शख्स इसके अव्वल और आखिर दरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पढ़ता है और या वासे वो 70 बार पढ़ता है, या दरूद शरीफ याद न हो तो सिर्फ या वासे वो 70 बार पढ़ता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उसको सांप काटने पर और बिच्छू काटने पर और कुत्ता काटने पर और मधुमक्खी काटने पर और बिच्छू डंक मारने पर और शेर पंजा मारने पर या और कोई मुजी जानवर पंजा मारने पर, काटने पर या बिर्नी काटने पर या हड्डा काटने पर अगर इंसान को जहर लग जाता है तो ये पढ़कर और पानी में दम करके उसको पिला दें, वो जहर ख़त्म हो जाएगा और वो इंसान सेहत आब हो जाएगा। कोई भी काम करें सिद्क लिल्लाहियत हो, खुलूस लिल्लाहियत हो। अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से बहुत प्यार करता है। उसी की बदौलत हम और आप ज़िंदा हैं और चलते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं। अल्लाह तबारक व ताला जर्रा जर्रा का हिसाब लेगा। कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरह व मन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन शरन यरह। अगर तूने जर्रा बराबर भी नेकी की होगी तो कल क़यामत के दिन उसका भी अज्र देख लोगे। अगर तूने जर्रा बराबर भी बुराई की होगी तो कल क़यामत के दिन उसका भी अज्र देख लोगे। यानी अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से बेहद प्यार करता है, बहुत प्यार करता है। कई करोड़ माओं से ज़्यादा प्यार करता है। एक माँ इतनी मोहब्बत करती है अपने बच्चे से कि उसको कहीं चोट लग जाता है या कहीं रोने लग जाता है तो या वो कहीं गिर जाता है या वो किसी का बच्चा उसको मार देता है तो उसके माँ का कलेजा हमेशा उस बच्चे के लिए धड़कने लगता है और कांपने लगता है और वो कहती है कि बेटे इधर आ जा, कहीं तुझे चोट तो नहीं लगी। और वो माँ इतना प्यार करती है, अपने सीने से लगाती है, दूध पिलाती है, उसको खिलौना दे कर के बहलाती है, उसको मिठाई दे कर के बहलाती है, उसको पैसा दे कर के बहलाती है और उसको अपने आगोश में ले लेती है और उसको चुप कराती है और उसको नए नए कपड़े पहनाती है। और मेरा रब और मेरा अल्लाह और मेरा परवरदिगार और मेरा गॉड और मेरा ईश्वर और मेरा पालनहार और मेरा अहकमुल हाकिमीन और मेरा रब्बे जुल जलाल और मेरा या हय्यु या कय्यूम और मेरा गॉड और मेरा ईश्वर और मेरा प्रभु और मेरा ला इलाहा इल्लल्लाह इस सारे कायनात को बनाया, 18,000 मखलूक़ात को बनाया, इस दुनिया को बनाया, इस संसार को बनाया, इस वर्ल्ड को बनाया, तो फिर वो कितना प्यार करेगा। हमारे आँखों को बीनाई देता है, देखने की रोशनी देता है और ताकत देता है, जुबान पर बोलने की ताकत देता है और कान से सुनने की ताकत देता है, समझने की ताकत देता है, दिल को धड़कने की ताकत देता है, अच्छी बुरी चीज़ को अपनी पसंद समझने की और उस पर उसको अपनी चाहत रखने की ताकत देता है, नफ्स को ताकत देता है, हाथ और पैरों को ताकत देता है और हर अज़ा में अपने नूर डालता है। फिर वो रब कितना प्यार करता है। अगर उस अल्लाह से हम दूर हैं तो फिर हमारी ज़िंदगी एक पशु के समान, एक एनिमल के समान, एक जानवर के समान है। क्योंकि उस रब को याद करें, उस रब की पूजा करें, उस रब की पाठ करें, उस रब से मोहब्बत करें, उस रब की तरफ
مائل ہوں، اس رب کی طرف جھکیں، ورنہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمان بندوں میں شمار ہو جائیں گے۔ یعنی ابلیس جو انکار کیا اسی طریقے سے ہم بھی ابلیس کے گروہ میں شامل ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے پیار کرنے والا کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا شکار نہیں ہو سکتا، اور کبھی بھی عقائے اماندار تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ سرور کونین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے اور ان کی نظروں سے کبھی بھی دور نہیں ہو سکتا۔ اور جو کوئی اللہ سے محبت نہیں کرتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس سے محبت نہیں کرتا، اور اس کی ہر خوشیاں چھین لیتا ہے، دور کر دیتا ہے۔ ہم لوگ انجان ہیں، اس لیے اللہ رب العزت ہم لوگوں سے پیار کر رہا ہے، اور میرے آقائے دو جہاں سرور کونین سرکار دو عالم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ رات رات بھر روتے رہتے تھے سجدے میں، یا رب حب لی امتی، ہر لمحہ یہ کہہ کر ہر روز میرے آقا اپنی امت کے لیے روتے رہتے تھے، گڑ گڑاتے رہتے تھے، اے اللہ میری امت معصوم ہے، اے اللہ میری امت انجان ہے، میری امت کو بخش دیجئے، میری امت کو تھوڑا سا بھی تکلیف اس کو برداشت نہیں ہوتا ہے، اس کو زیادہ ڈوز برداشت نہیں ہوتا ہے، میری امت کو آپ معاف کر دیجئے گا۔ میرے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا ہے، جائیے میں نے آپ کو امت کو میں نے معاف کیا۔ اسی بدولت آج ہم اور ہماری قوم اور ہماری نسل آباد ہے۔ نماز بھی چھوڑتی ہے پھر بھی اللہ معاف کرتا ہے، گناہ بھی کرتی ہے پھر بھی اللہ معاف کرتا ہے، اپنے ماں باپ کا دل بھی دکھاتا ہے پھر بھی اللہ معاف کرتا ہے، اپنے کھیس و اقارب کو دل دکھاتا ہے پھر بھی اللہ تعالیٰ معاف کرتا ہے، غریب یتیم مسکین نادار مفلس لوگوں کا بھی حق کھاتا ہے پھر بھی اللہ معاف کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کتنا غفور رحیم ہے، اور ہم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو اپنے سینے میں نہیں لگا رہے، ہم بہت گناہ گار ہیں۔ توبہ کیجیے، استغفار کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنا لیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی محبت اور اپنی رحمت نچھاور کر رہا ہے اور بارش برسا رہا ہے رحمتوں کی، کہ میرے بندے آؤ آؤ توبہ کرو۔ آج کل ہماری قوم اور ہمارے بھائی اور ہمارے دوست، ہماری ماں، ہماری بہنیں، سب کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے دور ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا پیار کر رہا ہے پھر بھی روزی دے رہا ہے، کھانا کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، ماں باپ سے محبت دے رہا ہے، ان کی چاہتوں کو پورا کر رہا ہے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیسے ہم لوگ ان کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں۔ لوٹ آئیے میرے بھائی، باز آ جائیے گناہوں سے، تاکہ ہماری دعاؤں کے بدولت جو لوگ نہیں پڑھتے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اور ہماری ماں اور بہن اور بیٹی اور بھائی اور ہمارے رشتہ دار اور ہمارے ملک والے کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ ہدایت دے، تاکہ ان سب کو اپنی عبادت اور ریاضت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی ان کو توفیق مل جائے، ان کو ہدایت مل جائے، ان کو صلاحیت مل جائے، ان کو محبت آ جائے دلوں میں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد رب العالمین۔